नाज़रीन, खबर ये सामने आ रही है कि ईरानी हमले के अंदर इजरायली जंगी त्यारे, जिसके अंदर F-35 त्यारे भी शामिल हैं, वो तबाह हो गए हैं। तारीख नाज़रीन यहाँ पर रकम हो गई है। ईरान ने जो हमला किया है वो अजमत की सबसे बड़ी मिसाल बनकर सामने आया है। और इजराइल की टेक्नोलॉजी 75 साल सारी जो ज़ायनिस्ट इन्वेस्टमेंट थी, एक हमले ने नाज़रीन वो सारी की सारी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर उड़ा कर रख दी है। F-35 त्यारे और इसके अलावा दीगर त्यारे वो ईरान ने हमला करके तबाह कर दिए हैं। सबसे हसास बेसिस वो अंडर अटैक आई हैं। ये सबसे बड़ी कंफर्मेशन हुई है, सबसे बड़ी खबर दुनिया में बन गई है, आपके साथ शेयर करेंगे। लेबनान बॉर्डर से हमारे पास बहुत बड़ी खबरें नाज़रीन सामने आ रही हैं। 2 नए मकामात से इजराइल ने अंदर दाखिल होने की कोशिश की है और अंदाजा करें, दोनों मकामात के ऊपर आगे हिजबुल्लाह तैयार बैठी हुई थी और दोनों मकामात के ऊपर मार भगाया है। और ना सिर्फ मार भगाया, 35 इजरायली फौजियों की हलाकत और जख्मी होने की तफसीलात आ रही, जिसमें से इजरायली ऑफिसर्स भी शामिल है। यानी आप अंदाजा करें कि कई महीनों तक इजराइल ये धमकियां लगाता रहा कि वो लेबनान को ये कर देगा, लेबनान को वो कर देगा। लेकिन अब जब उनको ग्रीन लाइट मिल चुकी है और वो बॉर्डर के ऊपर हैं और दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनसे दाखिल तक नहीं हुआ जा रहा। धमकियां क्या थी और हकायक ये हैं, और बमबारी में उन्होंने किस तरह सिविलियंस को टारगेट किया। लेकिन जब असली लड़ाई यहां पर शुरू हुई है तो इबरतनाक शिकस्त उनको, कहां 3 तरफा तेल अवीव में हमले हो रहे हैं, कहां उनकी बेसेस अंडर अटैक आ रही हैं, और कहां ये जमीनी फौज जो एग्जॉस्टेड थी, कब से सारी दुनिया कह रही थी कि हमास से लड़ कर ये फौज एग्जॉस्टेड हो चुकी है, हमास से ये जीत नहीं सकी, हिजबुल्लाह से ये कैसे जीतेगी। तो इजराइल दरअसल अपने ताबूत में आखिरी कील ठोंकेगा अगर वो लेबनान में गया तो। और हसन नसरुल्लाह इसलिए बार बार कहते थे कि हम तो इंतजार कर रहे हैं, वो तुम आओ, तुम्हारा जबरदस्त इस्तकबाल हम यहां पर करेंगे। तो आज 48 घंटे गुजर गए हैं और दुनिया ये अजब नजारा देख रही है कि वो डिफेंसलेस पीपल ऑफ लेबनान, जिनके ऊपर इतना अग्रेशन दिखाया, इतना तकब्बुर दिखाया इजराइल ने, और दुनिया ने एक लफ्ज तक नहीं बोला लेबनान के हक के अंदर। आप देखिए वेस्टर्न अकवाम जो बहुत बड़े नारे लगाती हैं ह्यूमन राइट्स के, एक लफ्ज तक नहीं बोला लेबनान के लिए। वो कमजोर तरीन लेबनान किस तरह से इन सारी आलमी ताकतों का जो एरोगेंस है, उनकी नाक किस तरह से तोड़ रहा है। पहले गजा ने इनके तकब्बुर को वहां पर दफन किया और अब जो है वो लेबनान रही से कसर जो है वहां पर निकाल रहा है। अजब नज़ारा है जो दुनिया यहां पर देख रही है। बहुत तफसीली खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। इराक के बहुत मेगा ऑपरेशंस हुए हैं और लेबनान ने 7 सैकड़ों मिसाइल भी इसराइल के मुख्तलिफ एरियाज में फायर किए हैं, वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा भी ताज़ा तरीन खबरें हैं। यूनाइटेड नेशन के जनरल सेक्रेटरी की एंट्री इजराइल ने इजराइल के अंदर बंद कर दी है। दुनिया की तारीख में, यूनाइटेड नेशन की तारीख में पहली बार हुआ है कि यूनाइटेड नेशन का जो चीफ है उसकी एंट्री बंद की गई हो किसी मुल्क के अंदर। आज तक ऐसा नहीं हुआ। तो इसके क्या रेपरकशंस हैं और इजराइल किस तरह अपने अंजाम को तेज कर रहा है, और जो इजराइल अभी ईरान के ऊपर हमला करने जा रहा है उसकी ताज़ा तरीन तफसीलात अभी आपसे शेयर करेंगे। इजराइल में इस वक्त एक्टिव डिस्कशन है कि दिस इज द राइट टाइम टू हिट द ईरानियन न्यूक्लियर साइट्स। तो इस बारे में आपको बताएंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। एक के बाद एक खबर हमारे पास है और सारी बड़ी खबरें हैं, लेकिन मैं आगाज करना चाहूंगा जो ईरान ने तारीखी हमला किया है और पूरी इस्लामी दुनिया में उसको सराहा गया है और मजलूमों के साथ खड़े होने वाली हर दुनिया की अकवाम ने सराहा है ईरान के इस हमले को। नाज़रीन, अब सबसे बड़ी रिपोर्ट ये सामने आ रही है कि ईरानियन मिसाइल किस तरह उन हसास तरीन बेसिस के अंदर जाकर टकराए हैं जिन पर आज तक कोई अटैक नहीं कर सका। जो इजरायली एरोगेंस की अलामत है जो बेसिस और उनकी आर्मी की बैकबोन है बेसिस, उनको एयरफोर्स की उन बेसिस को जाकर हिट किया गया है। कल नाज़रीन जब हमला हुआ तो उसके बाद से ये रिपोर्ट्स आना शुरू हुई कि इजराइल के जंगी तैयारों को तबाह किया गया है, F-35 तैयारों को तबाह किया गया और इसके अलावा कुछ दीगर तैयारों को तबाह किया गया है। लेकिन हमने इंतजार किया क्योंकि ये इतनी बड़ी खबर है। अगर F-35 तैयारे तबाह हो गए ईरानी हमले से तो पीछे रह क्या गया है, तो इसलिए हमने वो खबर कल आपसे शेयर नहीं की और हमने कंफर्मेशन का इंतजार किया। और अब सबसे बड़ी खबर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इजरायली आर्मी की जानिब से एडमिट कर लिया गया है कि ये बेसेस हिट हुई हैं और ये जहाज हिट हुए हैं, वो वर्कशॉप्स हिट हुई हैं, वो एरियाज हिट हुए हैं जहां पर ये जहाज मौजूद थे। इजरायली आर्मी की जानिब से कंफर्म कर दिया गया है, एडमिट कर लिया गया है। ये जरा इसका सबूत देखिए। इजरायली मीडिया, द मिलिट्री एडमिट्स दैट इरानियन मिसाइल्स डिस्ट्रॉयड बिल्डिंग्स एंड मेंटेनेंस वर्कशॉप्स फॉर प्लेन्स इन इजरायली एयर बेसेस। वो प्लेन्स के वर्कशॉप्स, मेंटेनेंस, वो एरिया जहां पर इजरायली जंगी जहाज खड़े थे, उन एरियाज को बराह रास्त जाकर हिट किया है। द इजरायली मिलिट्री एडमिट्स for the first time that several air
force bases were hit in the Iranian attack yesterday. Several air force bases جو ان کی ایروگنس کی علامت ہیں, ٹھیک ہے, وہ وہاں سے ان کے جہاز اڑتے ہیں, کہاں یمن, کہاں تہران, کہاں شام, دمشق اور کہاں بیروت, ہر جگہ پر وہ ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن کر کے آتے ہیں, ہر جگہ پر وہ سویلینز کو ہٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اسلامی دنیا میں کسی کے پاس یہ ہتھیار نہیں, اور ایک عالمی سازش کے تحت کسی کے پاس ہتھیار نہیں ہے تاکہ اسرائیل جس کو چاہے ہٹ کر سکے اور اسرائیل کو کوئی ہٹ نہ کر سکے. لیکن میں آپ کو بتا دوں, یہ جو خبر اس وقت آئی ہے, دس از لٹرلی دا اینڈ. یہ اس زائنسٹ اینٹیٹی کا مکمل طور پر اختتام ہے, کیونکہ ایران کے جو میزائل ہیں وہ اسرائیل کے موسٹ سوفسٹیکیٹڈ, موسٹ ایڈوانس ایئر ڈیفنس کے اندر پینیٹریٹ کر گئے ہیں, جہاں پر امریکہ اور برطانیہ بھی موجود تھے اسرائیل کا ایئر ڈیفنس کرنے کے لیے. ان تمام کے تمام سے ان کی لیئرز در لیئر سے چیرتے ہوئے, حالانکہ جو جارڈن کی ایئر سپیس ہے یہاں پر آ کر ایئر ڈیفنس کیا جاتا رہا ہے, تو چیرتے ہوئے, کئی لیئرز کو چیرتے ہوئے یہ میزائل پینیٹریٹ کر گئے ہیں. تو یہ ناظرین اختتام ہے. حالانکہ جو فوری رد عمل سامنے آیا اسرائیل کا, اسرائیل, امریکہ, برطانیہ اور باقی سب نے کہا کہ یہ حملہ ناکام ہو گیا ہے. نتنیاہو نے کہا کہ یہ ایران کا ناکام ترین حملہ تھا, اور اب 24 گھنٹوں کے بعد, 24 گھنٹوں سے بھی کم ٹائم کے اندر جو اسرائیلی آرمی ہے وہ ایڈمٹ کر رہی ہے کہ نہیں وہ سب سے بڑی ایئر فورس کی بیسز وہ ہٹ ہو گئی ہیں. تو ناظرین میسج از کلیئر, اگر وہ ہٹ کرتے ہیں ایران کو, دین ایران گاٹ دا پاور ٹو ہٹ اینی کارنر آف اسرائیل. بات تو یہی تھی, اگر اسرائیل کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکا, اسرائیل کی پاور کو کوئی چیلنج نہیں کر سکا, اس کی بدماشی کو کوئی چیلنج نہیں کر سکا, تو اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ماضی میں کوئی پاور ہی ایگزسٹ نہیں کرتی جو اسرائیل کے اندر جا کر سٹرائک کر سکے, کیونکہ اس کے لیے آپ کو جنگی ہتھیار چاہیے ہوتے ہیں, جو اسلامی دنیا کو دینے کے لیے کوئی نہیں تھا. رشیا اور چائنا بھی یہاں پر نہیں تھے, اور ابھی بھی انہوں نے دیے نہیں ہیں, ٹھیک ہے. تو ایران نے کیا کیا, ایران نے اس کے متبادل کے طور پر میزائل فورس بنائی. تو آج اس میزائل فورس نے اتنی بڑی پاور حاصل کر لی ہے کہ وہ سب سے سوفسٹیکیٹڈ ایئر ڈیفنس کے اندر پینیٹریٹ کر گئے ہیں. تو ایران جیت گیا ہے, ایران جیت گیا ہے ناظرین. ان کی فضائیہ اور ان کا ایئر ڈیفنس, یہ ان کی آئرن شیلڈ تھی, اس میں سے ایران کی ٹیکنالوجی چیرتے ہوئے گزر گئی ہے. تو ایران نے یہ مارکا فتح کر لیا ہے, اور اب یہ بالکل کلیئرٹی کے ساتھ اگر وہ آگے بڑھتے ہیں تو ایران ان کے تمام ایریاز کو ہٹ کر سکتا ہے. تل اویو کے اندر جو ان کے ڈیفنس منسٹری ہے, جہاں پر آرمی چیف بیٹھتا ہے, جہاں پر نتنیاہو جا کر بیٹھتا ہے, وہ بھی انڈر اٹیک آئے گی. کوئی اس کو روک نہیں سکتا ہے, کیونکہ ساری پاور تو ٹیسٹ ہو گئی. اسرائیل نے بھی کوشش کی, امریکہ نے بھی کی, برطانیہ نے بھی کی, فرانس نے بھی کی, ساری پاور تو ٹیسٹ ہوگی. تو اب کون ان کو بچانے کے لیے آئے گا؟ جو سارے اتحادی تھے وہ تو آ چکے ہیں. تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے. بیلنس آف پاور جو ہے مڈل ایسٹ کے اندر پوری طرح سے شفٹ ہو چکی ہے, اور ہم نے آپ کو کہا تھا کہ مڈل ایسٹ تو چینج ہونا ہی ہونا ہے, لیکن کس کی ول کے مطابق ہوگا. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کس کی ول کے مطابق مڈل ایسٹ ری شیپ ہوگا. اب اس میں آپ اگلا امپورٹنٹ پہلو یہ دیکھیں کہ نتنیاہو کس طرح سے اس کی جو پالیسی ہے وہ اصل میں اس کے اپنے اختتام کی طرف بھی جاری ہے, اور جو پورے اسرائیل کا ڈیزاسٹر ہے وہ بھی اس رستے کے اختتام پر مکمل طور پر ہوگا. دیکھیے, اگر نتنیاہو ایسکلیٹ نہ کرتا تو ایران کبھی بھی یہ حملہ نہ کرتا, اور اگر ایران یہ حملہ نہ کرتا تو دنیا یہ نہ جان پاتی کہ اسرائیل کی یہ تمام ایریاز ہٹ ہو سکتے ہیں. تو اب عربوں کو بھی پتہ چل گیا, ساری دنیا کو پتہ چل گیا, رشیا چائنا کو پتہ چل گیا, ترکی کو پتہ چل گیا, سب نے دیکھ لیا ہے کہ اسرائیل کی پاور, وہ مکڑی کے جالے والی بات جو ہے وہ سچ ثابت ہوئی ہے. ٹھیک ہے, مطلب اسرائیل کو ہٹ کیا جا سکتا ہے, وہ کوئی آئرن شیلڈ نہیں ہے. تو اگر نتنیاہو نے ایسکلیشن نہ کی ہوتی تو دنیا یہ دیکھ نہ پاتی, یہ صرف تھیری تک رہ جاتا, یہ صرف انالیسس تک رہ جاتا, یہ صرف ایسٹیمیٹ تک بات رہ جاتی کہ اچھا یہ ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا. لیکن اب تو یہ ہو چکا ہے, دنیا نے دیکھ لیا ہے. تو اس سے ہم نے کیا جو ایکویشن بنتی ہے کہ جو نتنیاہو ایسکلیٹ کر رہا ہے اور اس کے پاس ایسکلیشن کے علاوہ چارہ بھی کوئی نہیں ہے, پیچھے تو پھر سرنڈر ہے یا سیز فائر ہے, وہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, تو اس نے ایسکلیٹ کرنا ہے, یہ بات بالکل درست ہے. لیکن جو وہ ایسکلیٹ کر رہا ہے, ہر سٹیج کے اوپر اسرائیل کو ناکامی ہی کا سامنا ہو رہا ہے, چاہے ادھر لیبنان بارڈر ہو, چاہے اب ایران کے ساتھ پنگا ہو, سب کا سب اس کو مہنگا پڑ رہا ہے, چاہے یمن کے ساتھ ہو. اور اگلی جو خبر ہے وہ ناظرین غیر معمولی خبر ہے. یونائٹڈ نیشن کے جو جنرل سیکرٹری ہیں ان کو پرسونا نان گراٹا ڈکلیئر کر دیا گیا ہے. ناظرین میں نے آپ کو ایک بات کی تھی کہ اسرائیل اپنی فلشنس کی وجہ سے اپنے اختتام کو تیز کر رہا ہے. یہ ایک غیر ارادی جملہ تھا,
لیکن اب وہ بالکل ریالٹی ہے آپ کے سامنے۔ اب دنیا کی تاریخ میں جب سے یونائٹڈ نیشن بنا ہے، کسی نے یونائٹڈ نیشن کے چیف کو پرسونا نان گراٹا ڈکلیئر نہیں کیا۔ پرسونا نان گراٹا کوئی جو بڑی شخصیت ہوتی ہے، اگر کوئی ملک اس کی انٹری کو بند کر دے تو اس کو پرسونا نان گراٹا کہا جاتا ہے۔ تو یونائٹڈ نیشن کے چیف کے اتنی تصدیق کبھی بھی نہیں ہوئی، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ ان کی فلشنس ہے جو ان کے اختتام کو تیز کر رہی ہے۔ اب اس واقعے کو، یہ چھوٹا واقعہ نہیں ہے، اس کے دو بڑے اینگلز ہیں سمجھنے کے لیے۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اسرائیل کی یہ ساری حرکتیں پورے کے پورے ویسٹ کی ہیجمنی کو تباہ کر رہی ہیں۔ دیکھیں بات سنیں، یونائٹڈ نیشن کیا میں نے بنایا ہے یا آپ نے بنایا ہے یا ایران نے بنایا ہے یا ترکی پاکستان نے بنایا ہے؟ کس نے بنایا ہے؟ انہوں نے ہی تو بنایا ہے۔ برطانیہ، اسرائیل، امریکہ، فرانس، انہوں نے ہی تو یونائٹڈ نیشن بنایا ہے، یہی تو فنڈ کرتے ہیں، یہی تو اس کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ابھی تک یونائٹڈ نیشن فلسطین کو فل ممبرشپ نہیں دے سکا ہے، ٹھیک ہے۔ 75 سال ہو گئے ہیں، تو یونائٹڈ نیشن کس نے بنایا ہے؟ وہ کس کے آرڈرز کے مطابق چلتا ہے؟ تو آج اگر یہ یونائٹڈ نیشن کے چیف کو یہ کر رہے ہیں تو یہ کس کو ڈیگریڈ کر رہے ہیں؟ اپنے سسٹم کو ہی، کریڈیبلٹی کو تباہ کر رہے ہیں نا، اپنے سسٹم کو ہی ڈیگریڈ کر رہے ہیں۔ تو ان کا اپنا سسٹم فال کر رہا ہے، ایک طرف فائنینشل سسٹم فال کر رہا ہے، موریلٹی سسٹم تو ویسے ہی تباہ و برباد ہو گیا، وہ تو چھوڑ دینا، موریلٹی تو ان کی دنیا کے سامنے آ گئی ہے۔ اب یہ جو رول بیسڈ آرڈر رہ گیا تھا اس کا برکس نکال دیا ہے اسرائیل نے اس طرح کے فیصلوں سے۔ تو اب مجھے بتائیے کہ یہ ویسٹ کی تباہی نہیں تو اور کیا ہے؟ ان کی اکانومی اس جنگ سے تباہ ہو رہی ہے، امیج ان کا مکمل طور پر ڈسٹرائے ہو گیا۔ اچھا، دوسرا جو اینگل ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایران کی جو ڈپلومیسی ہے، ایران کی جو انگیجمنٹ ہے اور مچ اپریشیٹڈ پالیسی، حالانکہ ایران کے خلاف پروپیگنڈا بھی ہوتا رہتا ہے، لیکن آپ آج دیکھ لیں اس ڈپلومیسی کے ثمرات، آپ دیکھ لیں اس ڈپلومیسی کی عظیم فتح، آپ دیکھ لیں۔ ایران یونائٹڈ نیشن کے ساتھ اس نے انگیجمنٹ جاری رکھی، اس نے باقی اسلامی دنیا اور باقی دنیا کے ساتھ انگیجمنٹ جاری رکھی۔ اگر ایران نے یہ کھلا میدان چھوڑ دیا ہوتا اسرائیل کے لیے تو کبھی یونائٹڈ نیشن کا یہ معاملہ نہ ہوتا۔ آپ کو پتہ ہے یونائٹڈ نیشن نے کنڈیم نہیں کیا ایران کو، یہ جو پرسونا نان گراٹا ڈکلیئر کیا یہ بیسیکلی اسی وجہ سے تو کیا ہے۔ ویسے ان کو پہلے بہت ساری شکایتیں تھیں، لیکن اب اس بنیادی وجہ سے ویسٹ سارے نے کنڈیم کیا ایران کو، ایسٹ سارے نے نہیں کیا کسی نے۔ اور بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، عربز نے بھی کنڈیم نہیں کیا ایران کو، اور جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن نے بھی کنڈیم نہیں کیا۔ تو وہی چند ممالک جو ہیں وہ بچ جاتے ہیں، ساری دنیا دوسری طرف کھڑی ہے۔ یہ ایران کی اتنی بڑی فتح ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس کا احاطہ آنے والے دنوں میں آپ کریں گے کہ ایران کے اوپر پابندیاں، ایران کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش، ایران کو دنیا سے بالکل الگ کرنے کی کوشش، مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کی کوشش، اور ایران اس سب سے بلند ہو کر اور عظیم فتح کے ساتھ آ کر کھڑا ہوا ہے۔ عسکری طور پر وہ اتنی بڑی پاور بن کر آ کھڑا ہوا، اور ڈپلومیسی کے محاذ کے اوپر اس نے اسرائیل اور امریکہ کو تنہا کیا، انہی کے بنائے گئے نظام میں تنہا کیا۔ یہ باتیں کرنا آسان ہے، یہاں پر کہہ دینا آسان ہے، لیکن دہائیاں لگی ہیں اس کام میں، اور کتنی قربانیاں ایرانینز نے دی ہیں، کتنی سینکشنز بھگتی ہیں، کتنی اکانومی کے مسائل ان کو رہے ہیں، بہت کچھ جانی قربانیاں بھی دی ہیں، مالی قربانیاں بھی دی ہیں، بہت کچھ، اور دہائیاں لگی ہیں۔ یہ عظیم فتح ہے، عام فتح نہیں، یہ تاریخ ہے، عسکری اور ڈپلومیٹک دونوں محاذوں کے اوپر۔ تو یہ اس وقت تازہ ترین اس حوالے سے خبریں ہیں۔ اب ناظرین جو لیبنان بارڈر ہے وہاں سے تازہ ترین خبریں کیا آ رہی ہیں؟ دیکھیں، اصل جو محاذ ہے وہ والا محاذ ہے، اصل محاذ تو لیبنان والا ہے جہاں پر لاکھوں اسرائیلی فوج جمع ہے اور لیبنان کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اگر ایران کا حملہ نہ ہوتا تو سب سے بڑی خبر یہ لیبنان کے بارڈر والی ہوتی، اور اب بھی اصل میں سب سے بڑی خبر یہی ہے، لیکن وہ ایران کا حملہ اور پھر اسرائیل کا جواب اور جو باقی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس وجہ سے توجہ تھوڑی سی ہٹ گئی ہے، لیکن اصل جو جنگ ہے وہ وہاں پر ہی جاری ہے۔ اصل جو خبر ہے وہ لیبنان بارڈر والی خبر ہے کہ وہاں پر کیا چل رہا ہے، کیونکہ زمینی فوج تو وہاں پر انگیج ہونے جا رہی ہے نا۔ تو وہاں پر ناظرین صورتحال یہ ہے کہ ریزسٹنس پوری طرح سے فائٹ کر رہی ہے، اور انپریسیڈنٹڈ لیول کے اوپر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ریزسٹنس اس لیول کے اوپر جا کر کنفرنٹ کرے گی۔ یعنی ہم باقی دنیا کی بات کر رہے ہیں، ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ حزب اللہ کی کیا صلاحیت ہے اور وہ کیا کچھ کر سکتی ہے، لیکن ناظرین جس طرح اسرائیل کو وہاں پر ہزیمت اٹھانا پڑ رہی ہے، جہاں جس طرح سے وہ چند میٹر اندر جاتے ہیں اور وہاں سے اسٹریچر کے اوپر ان کی واپسی ہوتی ہے، یہ انبلیویبل ہے۔ ابھی ناظرین تازہ ترین خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ دو نئے مقامات سے اسرائیلی فوج نے گھسنے کی کوشش کی ہے۔ دونوں مقامات کے اوپر حزب اللہ آگے تیار بیٹھی تھی اور اس نے اٹیک کیا، اور 35 کے قریب کیجوالٹیز کی خبریں سامنے آ رہی ہیں، ویڈیوز باقاعدہ آ چکی ہیں۔ اس وقت پوری دنیا میں یہ ویڈیوز وائرل ہیں، کیسے اسرائیلی اسٹریچرز کے اوپر اپنے فوجیوں کو اٹھا کے بھاگ رہے ہیں، ہیلی کاپٹرز لینڈ کر رہے ہیں،
एम्बुलेंसेस इतनी बड़ी तादाद में खड़ी हुई हैं, यानी अभी ग्राउंड ऑफेंस शुरू ही नहीं हुआ और उससे पहले उनका इवैक्यूएशन शुरू हो गई है। इसराइलियों के कैजुअलिटीज शुरू हो गई हैं, ऑपरेशन अभी तक शुरू नहीं हो सका। तो मुझे बताइए क्या कुर्बानियां हिजबुल्लाह ने दी हैं और क्या आगे उसने देनी है, और किस तरह से कितनी बहादुरी के साथ वो जंग लड़ रही है, कोई और नहीं लड़ सकता है। तो अब ये जरा ये मैं सबूत आपके सामने रख देता हूं जो ताज़ा तरीन लेबनान बॉर्डर से तफसीलात आ रही हैं। एक तो अल रास का एरिया है और दूसरा यरून का एरिया है। इन दो एरिया से इजरायली फौज ने घुसने की कोशिश की है। द इस्लामिक रेजिस्टेंस इन लेबनान सेज फाइटर्स टारगेटेड एन इजरायली फोर्स दैट वाज अटेम्प्टिंग टू सर्कमवेंट टू इन द टाउन ऑफ यरून फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ द फॉरेस्ट विद अ स्पेशल एक्सप्लोसिव डिवाइस। कहीं जंगलात के रास्ते से वो घुसने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इसको जो है उन्होंने तबाह किया। अब जरा देखिए सबूत। फाइटर्स ऑफ द इस्लामिक रेजिस्टेंस इन लेबनान आर इंगेजिंग विद इजरायली सोल्जर्स who infiltrated the town of Maron al-Ras from the eastern side, inflicting several casualties among them, and confrontation are still ongoing. Heavy नुकसान, heavy casualties हमने उनकी की हैं. Many injuries reported among the occupation soldiers opposite Maron al-Ras, and we may be facing difficult event similar to what happened Odessa this morning. अब ये वहाँ से इजराइल रिपोर्ट कर रहा है कि जैसे ओडेसा में जहां पर इन्होंने घुसने की कोशिश की और दर्जनों इजरायली फौजी मारे गए और जख्मी हुए, बिल्कुल वो कह रहे हैं कि मरून अल रास के अंदर भी यही उनकी सूरत हाल बनी हुई है। दूसरा एरिया जो है वो यरून का एरिया है और यहां पर बता रहे हैं कि इजरायली फोर्सेस ने कोशिश की फॉरेस्ट की डायरेक्शन से अंदर आने की, लेकिन हमने घात लगाकर एक्सप्लोसिव डिवाइसेस के साथ हमला किया और उसको वहां से भागने पर मजबूर कर दिया और शदीद तरीन जानी नुकसान उसका हुआ है। द ऑपरेशन रिजल्टेड इन द किलिंग एंड वुंडिंग ऑफ ऑल मेंबर्स ऑफ द इजरायली फोर्स, जो जितनी अंदर आई थी। हिजबुल्लाह एम्बुशेस इजरायली इन्फेंट्री फोर्स ट्राइंग टू इन्फिल्ट्रेट लेबनान, जो इजरायली इन्फेंट्री फोर्स आने की कोशिश कर रही थी उसके ऊपर घात लगाए हैं हिजबुल्लाह ने। अल जजीरा, हिजबुल्लाह सेज क्लैशेस ऑनगोइंग विद इजरायली ट्रूप्स नियर बॉर्डर। तो अब इसमें खास बात यह है कि यह दूसरा टाकरा है। ओडेसा में पहला टाकरा हुआ, अब यह दूसरा टाकरा है जो हिजबुल्लाह और इजरायली फौज का हुआ है दो मुख्तलिफ मकामात के ऊपर सेम टाइम के ऊपर इजरायली फौज दो मुख्तलिफ मकामात से दाखिल होने की कोशिश उसने की है, वहां पर टाकरा हुआ है और शदीद जानी नुकसान। हिजबुल्लाह सेड इट्स फाइटर हैड इन्फ्लिक्टेड सेवरल कैजुअलिटीज अमंग देम। अल जजीरा कंफर्म कर रहा है। हिजबुल्लाह वी आर इंगेजिंग इन क्लैशेस विद एनिमी सोल्जर्स हु इन्फिल्ट्रेटेड द टाउन ऑफ माउन अल रास and have inflicted casualties among their ranks and clashes are ongoing. Al Jazeera की जुबानी confirm. Israeli troops evacuated from Lebanon. Reports are coming that 35 Israeli troops are being injured and killed. 35 ये ताज़ा तरीन टाकरे के अंदर 35, आप अंदाजा लगा पा रहे हैं अभी तक कुछ शुरू नहीं हुआ है, ये शुरू करने की कोशिश है, सिर्फ शुरू करने की कोशिश है। IDF troops injured इन हिजबुल्लाह एम्बुशेस अराइव एट हॉस्पिटल्स, तमाम तरफ से ये कंफर्मेशन है, अस्पतालों तक उनको जो है वो लाया जा चुका है। और हिजबुल्लाह के जो स्पोक्स पर्सन है मीडिया के, उनका जरा एक बयान देखिए इस वाकये के बाद। उन्होंने कहा दिस इज ओनली द टिप ऑफ द आइसबर्ग एंड इजराइल्स एयर सुपीरियरिटी विल टर्न इनटू लॉसेस ऑन द ग्राउंड। ये तो सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है, ये तो एक बहुत छोटा सा मुजाहरा है, यानी उनके 70-80 फौजी मारकर जख्मी करके वो कह रहे हैं ये तो अभी छोटा सा मुजाहरा, ये तो कुछ है ही नहीं, इसको तो कुछ समझे ही ना। और जो उनकी एयर सुपीरियरिटी थी और है वो ग्राउंड में जब आएंगे तो वो सिर्फ और सिर्फ लॉसेस के अंदर कन्वर्ट होगी। ये उनका हिजबुल्लाह का स्टेटमेंट सामने आया इतना बड़ा अटैक करने के बाद। इसके अलावा 100 रॉकेट्स वर लॉन्च फ्रॉम लेबनान टुवर्ड्स नॉर्दर्न इजराइल, 40 रॉकेट्स वर फायर्ड फ्रॉम लेबनान एट द सिटी ऑफ सफेद नॉर्दर्न इजराइल। यानी इस ग्राउंड ऑपरेशन से पहले हिजबुल्लाह के जो फिजाई हमले जारी थे वो पहले से ज्यादा शदीद हो चुके हैं और ग्राउंड पर हिजबुल्लाह अलग से नुकसान पहुंचा रही है। तो यहां भी एस्केलेशन में सिवाय उनकी फौजियों की हलाकतों के और उनको कुछ हासिल नहीं हुआ। हिजबुल्लाह की फायरिंग कैपेबिलिटी भी वही है, हिजबुल्लाह की ग्राउंड फोर्सेस अलग लेवल के ऊपर उतर रही हैं। तो मुझे बताइए कौन यहां पर भी शिकस्त खा रहा है? तो अगर इस वक्त आप इजराइल की हालत देखें तो वो गजा में स्टक, वेस्ट बैंक में अचीवमेंट कोई नहीं, लेबनान बॉर्डर की तरफ बढ़े तो ये हालत हो चुकी है। हिजबुल्लाह उसी तरह हमले कर रही है, यमन ने हमले बढ़ा दिए हैं, इराक के हमले एस्केलेट हो चुके हैं, ईरान ने हमला कर दिया है। ये इस वक्त इजराइल है। इराक से भी ताज़ा तरीन खबर ये सामने आ रही है कि 3 बड़े ऑपरेशंस इराक ने किए हैं। अब हम जल्दी जल्दी आपसे शेयर करते हैं क्योंकि टाइम थोड़ा कम है। तो इराक ने 3 बड़े ऑपरेशन ताज़ा तरीन सर अंजाम दिए हैं। अच्छा, अब यहाँ पर इजराइल के अंदर हम देखेंगे क्या खबरें सामने आ रही हैं। एक तो इजरायली आर्मी चीफ और डिफेंस मिनिस्टर और बाकी सिक्योरिटी ऑफिशियल्स की इस वक्त मीटिंग तेल अवीव के अंदर जारी है। दूसरा, इस वक्त
एक्टिव डिस्कशन है इसराइल के अंदर कि हमें न्यूक्लियर गिराना चाहिए। जिस तरह वी मस्ट एक्ट नाउ, फॉर्मर इजरायली पीएम बेनेट, ये जनाब फॉर्मर उनका पिछला प्राइम मिनिस्टर है, और ये कह रहा है कि हमें इस वक्त ईरानी जो न्यूक्लियर साइट्स हैं उनको हिट करना चाहिए। वी मस्ट एक्ट नाउ टू डिस्ट्रॉय ईरान्स न्यूक्लियर प्रोग्राम, इट्स सेंट्रल एनर्जी फैसिलिटीज फाटली क्रिपल दिस टेररिस्ट रिजीम। इसका न्यूक्लियर तबाह करें, इसकी सेंट्रल एनर्जी जो फैसिलिटीज हैं उनको तबाह करें। ये उनका प्राइम मिनिस्टर बात कर रहा है, कोई दूसरा बंदा बात नहीं कर रहा। और फिर वो कह रहा है कि वी हैव जस्टिफिकेशन, हमारे पास ये मॉरल और जस्टिफाइड एक मतलब हमारे पास जवाज है कि हम ईरान के ऊपर इतना बड़ा हमला कर सकते हैं। एंड वी हैव द टूल्स, और हमारे पास ये ताकत भी है। नाउ दैट हिजबुल्लाह एंड हमास आर पैरालाइज्ड, ईरान स्टैंड्स एक्सपोज। हमास और हिजबुल्लाह को हमने तबाह कर दिया, उनको पैरालाइज करके रख दिया है, और अब ईरान ने हमला करके, कमजोर हमला करके अपने आप को एक्सपोज कर दिया है। तो इसलिए ये राइट टाइम है कि हम ईरान के ऊपर हमला करें। बिल्कुल ठीक है। ईरान हैज बीन अक्यूज्ड ऑफ सीकिंग टू डेवलप एटॉमिक वेपन्स। ईरान जो है वो न्यूक्लियर बम बना रहा है। अच्छा जी, दुनिया में जो भी न्यूक्लियर बम बनाएगा तो तुम मतलब इस दुनिया के क्या हो, तुम थानेदार हो कि जो भी न्यूक्लियर बम बनाएगा, जो तुमने बना के रखा है उसका क्या? तो ये बदमाशी जो है ना वो चलने वाली नहीं है। और ये समुद्रिस का बयान देखिए, ईरान वांट्स टू डिस्ट्रॉय इजराइल एंड वी विल नॉट अलाउ इट टू रीच द न्यूक्लियर बॉम्ब। ईरान जो है वो न्यूक्लियर बॉम्ब बनाकर हमें तबाह करना चाहता है, इसलिए हम उसको किसी तौर न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं बनाने देंगे। ये सिर्फ और सिर्फ लाइज है, ये सिर्फ डिसेप्शन है, ये झूठ है, और ये एक ईरान को तबाह करने की साजिश है जो चार्जशीट बनाई जा रही है अमेरिका को ईरान के ऊपर हमला करने के लिए उकसाना, और सारी लॉबिंग काम कर रही है। बहरहाल बड़ा डेंजरस टाइम है। देखें, एक बात जो बड़ी वाज़ेह है वो ये है कि अगर ईरान के ऊपर हमला होता है, अगर ये जंग छिड़ती है ईरान की, जिसके अब चांसेस बहुत हाई हैं, तो ये एक आलमी जंग के अंदर तब्दील होगी, ये एक न्यूक्लियर जंग के अंदर तब्दील होगी। तो वो देखें पूरी दुनिया की तबाही उसका नतीजा निकलेगा। यूरोप को इस बारे में सोचना चाहिए। ये कुछ भी नहीं है जो इसराइल कर रहा है, ये तबाही कर रहा है। इसराइल नहीं जीत सकता है। आलमी जंग होगी तो क्या इसराइल ग्रेटर इसराइल बनकर निकलेगा? ठीक है, फिर किसी का भी कुछ नहीं बचना। तो मतलब इसराइल का जो रास्ता है, या तो फिर ये है कि सारे तबाह हो जाएंगे, या फिर वो तबाह होगा। ठीक है, फतह नहीं है कि इसराइल सोचे कि वो फातेह हो जाएगा और उसकी बदमाशी चलती रहेगी। वो इरा जो है वो खत्म हो चुका है। तो ये इस वक्त की ताज़ा तरीन तफसीलात है जो आपके साथ शेयर की। आप अपनी राय जरूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।